बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज मुख्तसर बुखारी शरीफ की एक हदीस का मुताला करेंगे। मारिफुल हदीस की ये हदीस नंबर 467 है और बुखारी शरीफ की तरतीब के लिहाज से ये हदीस नंबर 823 है। और इस हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सजदे के बाद, यानी जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 रकत नमाज़ पढ़ते तो पहली रकत का दूसरा सजदे के बाद जब खड़े होते तो थोड़ी देर बैठ जाते। इसी तरीके से तीसरी रकत जो ताक रकत है उसके दूसरे सजदे के बाद जब खड़े होते तो खड़े होने से पहले थोड़ी देर जलसा इस्तराहत फरमाते। तो यहाँ पर जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब बांधा है, मन इस्तवा काइदन फ़ी वित्रिन मिन स्वलातिही सुम्मा नहाज़ा, ताक रकत के बाद थोड़ी देर बैठकर फिर खड़ा होना। अन मालिक इब्न हवैरिस रज़ियल्लाहु अन्हु अन्नहु रअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली फ़इज़ा कान फ़ी वित्रिन मिन स्वलातिही लम यनहज़ हत्ता यस्तवी क़ाइदन, रवाहुल बुखारी। हज़रत मालिक बिन हवैरिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ पढ़ाते हुए देखा कि यानी उन्होंने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ पढ़ाते हुए देखा, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की ताक रकत में होते, यानी पहली और तीसरी रकत में होते, तो उस वक्त तक खड़े ना होते जब तक कि सीधा होके बैठ ना जाते। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे सजदे से जब बैठ जाते तो उसके बाद जो है ना थोड़ा सा जलसा इस्तराहत फरमाते और उसके बाद खड़े हो जाते। अब इस हदीस में जलसा इस्तराहत का तस्करा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिर जुफ्त तक रकत का तस्करा इसलिए नहीं है कि दूसरी रकत के बाद और चौथी रकत के बाद यानी 2 सजदे करने के बाद तो वैसे ही तशहद में बैठना है, लेकिन ताक रकत का तस्करा इसलिए है कि पहली रकत में दूसरा सजदा कर लिया और तीसरी रकत में दूसरा सजदा कर लिया, तो उसके बाद ये हज़रत मालिक बिन हवैरिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर के लिए इस्तराहत फरमाते थे और फिर उसके बाद जो है दूसरी रकत के लिए खड़े हो जाते और चौथी रकत के लिए खड़े हो जाते। तो इससे ये बात समझ में आती है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यानी एक सुन्नत है कि अगर आप पहली रकत में खड़े होते हैं, पहली रकत से दूसरा सजदा करके खड़े होते हैं दूसरी रकत के लिए या चौथी रकत के लिए खड़े होते हैं तो जलसा इस्तराहत करने में कोई हर्ज नहीं है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। लेकिन अक्सर देखा गया है कि जितने भी सहाबा इकराम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तस्करा किया है उसके अंदर जो है ना यहाँ पे जलसा इस्तराहत का ज़्यादा तस्करा नहीं मिलता। इसका मतलब ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल कभी रहा है और कभी मामूल नहीं रहा है। मिसाल के तौर पर अकाबिर सहाबा की बड़ी तादाद ऐसी है जिनमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इसी तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इसके अलावा जो सहाबा इकराम हैं, इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जब वो नमाज़ पढ़ते थे तो 4 रकत की नमाज में पहली रकत से दूसरे सजदे के बाद सीधा खड़े हो जाते थे और इसी तरीके से यानी तीसरे रकत के बाद जो दूसरा सजदा होता था तो उसके बाद भी जो है ना वो चौथी रकत के लिए सीधा खड़े हो जाते थे और जलसा इस्तराहत नहीं फरमाते थे। इस हदीस से ज़ाहिरन सहाबा इकराम के अमल से एक तारज़ नज़र आता है। तो इससे ये बात सामने आती है कि ये जलसा इस्तराहत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उमूमी मामूल नहीं था। कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जलसा इस्तराहत किया भी और कभी उसको जो है नज़रअंदाज भी कर दिया। तो इसका मतलब यह है कि ये जलसा इस्तराहत किसी उज़र की वजह से भी हो सकता है, बुढ़ापे की वजह से भी हो सकता है, किसी बीमारी की वजह से भी हो सकता है। इसलिए आज के दौर में अगर कोई बुढ़ापे की उम्र में है या बीमार है और वो तो यानी पहली रकत के बाद दूसरी रकत के लिए उठता है या तीसरी रकत के बाद चौथी रकत के लिए उठता है तो अगर वो जलसा इस्तराहत कर भी ले तो कोई हर्ज नहीं है। इससे ये बात साबित होती है कि अगर ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमेशा का मामूल होता तो अकाबिर सहाबा जितने भी हैं उनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल पोशीदा नहीं रहता था। इसका मतलब यह है कि कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जलसा इस्तराहत किया और कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जलसा इस्तराहत नहीं किया। इसलिए दोनों बातें अफजल हैं। अगर कोई जलसा इस्तराहत करके उठता है तो
تو یہ بھی افضل ہے، اور اگر کوئی طاقت اس کے اندر موجود ہے، جوان ہے، تو وہ سیدھا کھڑا ہو جاتا ہے، تو اس میں بھی جو ہے نا کوئی قباحت نہیں ہے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اچھا، پھر اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ایک مرتبہ حضرت ابو حمید سعیدی انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز کا طریقہ بتاتا ہوں کہ کس طریقے سے نماز وہ پڑھتے تھے۔ انہوں نے کہا میں تم میں سے سب سے زیادہ جو ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کو جانتا ہوں۔ اب انہوں نے نماز پڑھنا شروع کی، لیکن پہلی رکعت کے دوسرے سجدے کے بعد اور تیسری رکعت کے دوسرے سجدے کے بعد انہوں نے جلسہ استراحت نہیں کیا اور سیدھا جو ہے نا کھڑے ہو گئے۔ تو اس مجلس کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے۔ تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جلسہ استراحت اگر کر لیا جائے یہ بہت افضل ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور اگر کبھی چھوڑ دیا جائے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طریقے سے یعنی ان تمام احادیث کے اندر ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدے کا بہترین طریقہ ہمیں بتایا گیا ہے، اور ان میں جو باتیں ہمارے سامنے ابھی تک آ چکی ہیں ان میں پہلی بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے 7 ہڈیوں کے اوپر جو ہے جلسہ یعنی سجدہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ پھر اسی طریقے سے یہ بھی فرمایا کہ ان اعضاء کو جو ہے جن کے اوپر سجدہ کیا جاتا ہے، یا چہرہ ہے، ناک ہے، یا دونوں ہاتھ ہیں، گھٹنے ہیں، دونوں پاؤں ہیں اور ان کی انگلیاں ہیں، تو کہا کہ ان اعضاء کو جو ہے وہ جہنم کی آگ جو ہے وہ نہیں کھا سکے گی، اور فرشتے بھی جہنم میں سے جب اہل ایمان کو نکالیں گے اور ان کو جنت میں داخل کرنا چاہیں گے جب اللہ کا حکم ہوگا، تو اس موقع پر بھی اگر وہ پہچانیں گے تو سجدے کے اعضاء سے پہچانیں گے۔ اور منع فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بازوؤں کو کتوں کی طرح بچھا کے جو ہے نا سجدہ نہ کریں، کیونکہ کتے کی عادت ہے کہ وہ اپنے دونوں بازو بچھا کے جو ہے نا وہ بیٹھا رہتا ہے۔ تو فرمایا کہ سجدے کے اندر اس حالت میں آپ کو سجدہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ ہے کہ دونوں بازوؤں کو ہاتھوں کے اوپر جو ہے نا ہاتھ سامنے رکھیں اور دونوں بازوؤں کو جسم کے پہلو سے بھی اٹھا کر رکھیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تھے تو آپ کے بغل کی سفیدی جو ہے نا وہ سجدے کے اندر نظر آتی تھی۔ اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم بھی دیا کہ پاؤں کی انگلیوں کا رخ جو ہے وہ بھی سجدہ کی یعنی قبلے کی طرف ہونا چاہیے، یعنی انسان کے تمام اعضاء جو ہے نا وہ سجدہ کر رہے ہوتے ہیں تو ان کا رخ بھی جو ہے وہ قبلے کی طرف ہونا چاہیے۔ اس لیے ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، اور یہی وہ نماز ہوتی ہے جو انسان کو برائیوں سے روکتی ہے، انسان کے رویے کو بدلتی ہے، انسان کو حرام کاموں سے روکتی ہے اور انسان کو برائی کے کاموں سے روکتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں، کیونکہ انسان سجدے میں جو ہے سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ سجدے میں، جلسے میں اور رکوع میں اور قومے میں کھڑے ہو کر جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مستقل ہمیشہ دعائیں مانگتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی نماز ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔